इसलिए मेरे भाई आप सब जो है ना खामोश हो जाए, चुप ना हो बात। और थोड़ी सी देर बात करनी है, फिर उसके बाद इंशाअल्लाह बुनियादी का प्रोग्राम जो ये होगा, यहाँ उलमाए किराम की तशरीफ फरमाए। आप हमारे प्रोग्राम शादी भी है, अल्लाह करे इस मदरसे को अल्लाह खूब तरक्की दे, और अल्लाह करे हमारे जो इस गांव के बच्चे हैं खूब ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह फ़ायदा उठाए इस मदरसे से। प्यारे अजीज़ साथियों, जहाँ उलमा नहीं है, जहाँ मदारिस नहीं है, वहाँ जाकर के हम मालूम करो उलमा की और मदारिस की क्या कदर है। बस भैया रख दो इसे, बहुत गौर से बात सुनिए बेटे को साथ। मैं ये बता रहा था, थोड़ा सा पीछे हो जाओ। एक जगह एक आलिम साहब चले गए, जब एक जगह एक आलिम साहब चले गए तो उन्होंने बयान किया। बयान करने के बाद वो जाने लगे। वहाँ के मकामी लोगों ने कहा हजरत आप अभी न जाएं, एक जनाजा तैयार है, जनाजे के पास कौन कहने लगे, सफ़े बन गई, जनाजा सामने आ गया। प्यारे अजीज साथियों, जब जनाजे की सफ़े लग गई ना, और इमाम साहब जो मौलाना थे जो गांव में आए थे, जब वो जनाजे के करीब आकर खड़े हुए बात करने के लिए, नमाज पढ़ाने के लिए, तो उस कफन में से एक सिसकने की आवाज़ आ रही थी। जब हज़रत ने देखा कि इसमें तो भाई कोई आदमी सिसक रहा है, तो जब कफन खोल के देखा तो 85 साल के एक बड़े मियाँ कफन में सिसक कर रो रहे थे। हज़रत ने कहा भाई अल्लाह वालों, एक बात तो बताओ, नमाज़े जनाजा तो मरने के बाद होती है, भाई अभी तो ये मरे भी नहीं है, तुम इनकी अभी से ही नमाज़े जनाजा पढ़वा रहे हो, कितनी गलत बात है। तो लोग यूँ कहने लगे हज़रत हमारे पूरे गांव में कोई आलिम नहीं है, हमारे दूर दूर तक इलाके में कोई हाफिज नहीं, कोई आलिम नहीं, और हमारे यहाँ का ये हाल है कि अगर वक्त पर कोई हाफिज आलिम नहीं होता तो बग़ैर नमाज़े जनाजा पढ़ाए दफन कर दिया जाता। इसलिए हमें ऐसा लग रहा है कि 2-4 दिन में इनका इंतकाल हो जाएगा, इसलिए अब तुम आए हुए हो, इसलिए पहले तुमसे नमाज़े जनाजा पढ़ो। हजरत रोने लगे इस बात को सुनकर, और फिर वो गांव वाले यूँ कह रहे हजरत हमारे यहाँ अगर कोई आलिम हाफिज होता तो हम मरने के बाद नमाज जनाजा पढ़वा लेते, लेकिन जब कोई आलिम ही नहीं है। तो भाई अजीज साथियों, हजरत यूँ कह रहे थे खुदा की कसम उलमा की कदर वो लोग जानते हैं जहाँ उलमा नहीं है, लेकिन हम लोग नाकदरे हैं, नाशुक्रे हैं। क्यों नाशुक्रे हैं कि हमारा इलाका अल्लाह का शुक्र, बड़े बड़े मदरसे, बड़े बड़े उलमाए किराम, लेकिन भाइयों ऐसा नहीं है। खुदा की कसम नीयत ये होनी चाहिए अल्लाह हमारे हर घर में आलिम पैदा करे। इस गांव का कोई अपना जाती आलिम है यहाँ का? नहीं है ना भाई, कितनी अफसोस की बात है। क्या इस गांव में हमारे अपने मुसलमानों के 50 घर भी नहीं है? सारे मुसलमानों के यहाँ पे भाई ईमानदारी से बताओ, क्या इतने सारे घरों में एक आलिम होना नहीं चाहिए? भाई मैं खुदा की कसम हदीस की बात कर रहा हूँ कि जब कल एक आलिम जन्नत में जा रहा होगा ना, तो अल्लाह तबारक व तआला उसके जन्नत में जाने का ऐलान कर देगा, तुम जन्नत में जाओ। वो जन्नत में जा रहा होगा, एकदम अल्लाह कहेंगे रुक जाओ। अब ये आलिम घबरा जाएगा कि पता नहीं अल्लाह ने मुझे क्यों रोक दिया। ये अल्लाह से दरख्वास्त करेगा, अल्लाह तूने मुझे जन्नत में जाने के लिए ऐलान किया, अब तूने मुझे क्यों रोक दिया? तो भाइयों अजीज साथियों, अल्लाह कहेगा है मेरे प्यारे बंदे, तुझे अकेला जन्नत में नहीं जाना है, तेरे साथ तो बहुत सारे लोग जन्नत में जाएंगे। आज बस तेरा काम ये है कि तू हाथ पकड़ ले, किसी की तरफ को इशारा कर दे, तेरा काम इशारा करने का है, मेरा काम जन्नत में भेजने का है। तुझे अकेले जन्नत में नहीं जाना है, तुझे तो बहुत सारे अमले को लेकर जन्नत में जाना है। खुदा की कसम मेरे भाई अजीज साथियों, ये आज दीन का काम शुरू होने के लिए जा रहा है। सारे गांव के जितने भी साथी यहाँ बैठे हैं, नेत कर लो मेरे भाइयों, खैर के काम में मुआविन बनना चाहिए, मददगार बनना चाहिए, कभी रुकावट का जरिया नहीं बनना चाहिए। भाई पता नहीं यहाँ की कोशिशें, यहाँ की जरा सी मिट्टी उठाकर इधर को फेंक देना हो सकता है मगफिरत का जरिया बने। मेरे भाइयों, और मदरसे ये दीन के किले हैं, यही मदारिस इस्लामिया जब तक बाकी हैं
جب تک میرا اور آپ کا وجود باقی بھائیو، جس دن یہ مدرسے ختم ہو جائیں گے خدا کی قسم صحیح بات بتانے والے لوگ بھی ختم ہو جائیں گے۔ اس لیے میرے بھائیو عزیز ساتھیوں، دیکھو ہم سب یہاں جمع ہیں، بیٹھے ہیں، گاؤں کے معزز ساتھی بھی ہیں، ذمہ دار ساتھی بھی ہیں، سب سے میری درخواست ہے بھائی یہ چھوٹا سا بالکل دین کا ادارہ شروع ہو رہا ہے، آپ دعا کریں اس کے لیے، اللہ خوب برکتیں دے مدرسے میں اور ہمارے بچے بہترین عالم کریں گے نا بھائی، کریں گے انشاءاللہ۔ اب ایک طالب علم ہے چھوٹا سا، وہ 2-3 اشعار سنائے گا آپ کو، کہنا باتیں نہیں کرنی، اللہ کے رسول کی شان میں یہ بچہ 2-3 اشعار پڑھے گا، آپ خاموشی سے سنیں۔ تو بہت چھوٹا سا جلسہ ہو رہا ہے، انشاءاللہ 1 سال کے بعد یہی اگر آپ حضرات نے مولانا کا ساتھ دیا انشاءاللہ بڑے بڑے علماء کے قدم اس گاؤں میں پڑ جائیں گے۔ خدا کی قسم کھا کر کہہ رہا ہوں، نیک عالموں کا بستیوں میں آنا بھی خیر ہے۔ ایک عالم نیک عالم قبرستان سے گزر جائے نا تو اللہ مردوں پہ سے عذاب کو ہٹا لیتا ہے۔ اس مدرسے کی برکت سے انشاءاللہ دارالعلوم دیوبند سے علماء بڑے بڑے علماء انشاءاللہ 1 سال کے بعد آپ یہاں دیکھیں۔ لیکن بھائیو آپ کا سب سے بڑا تعاون یہ ہے کہ آپ مولانا کو اپنے بچے پڑھانے کے لیے دیں۔
آپ سے پیسوں کی کوئی درخواست نہیں بھائی، کام اللہ کا ہے، اللہ کرائے گا، نہ میری حیثیت کام کرنے کی نہ آپ کی ہے، کام اللہ کا ہے، اللہ کرانے والا ہے۔ اللہ کس سے کرائے گا، کیسے کرائے گا؟ قرآن کریم میں کہا ہے ان اللہ علی کل شیء قدیر، کائنات کے ذرے ذرے کا مالک کون ہے؟ اللہ ہے۔ اس لیے میرے بھائی عزیز ساتھیوں، ہماری چھوٹی چھوٹی بچیاں، ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے جب صبح میں کرتا پاجامہ پہن کے نکلیں گے، سینے سے قرآن قاعدہ پارا لگا کر سینے سے آئیں گے، خدا کی قسم ان کے جانے آنے کی برکت سے آپ دیکھنا اللہ پوری بستی میں خوشحالی پیدا فرمائے۔ کریں گے نہیں کریں گے انشاءاللہ۔ مولانا راشد صاحب واقعی بہت محنتی آدمی، 3-4 سال سے میں مستقلاً مولانا راشد کو دیکھ رہا ہوں، منڈیا کے اندر رہ کر بشاروں نے رات دن ایک کر دی مسجد کے لیے۔ لیکن بھائیوں، مولانا راشد کا کوئی کمان نہیں، اللہ نے جب چاہا، جس سے چاہا، اللہ نے بہنوں سے بھی اللہ کام لے سکتا ہے۔ ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے جب حافظ بنیں گے انشاءاللہ، آپ نیت کر لو کہ دل و جان سے ہم مدرسے کے لیے تیار ہیں انشاءاللہ۔ ہے نہیں بھائی تیار؟ بھائی دین کے کام میں کبھی رکاوٹ کا ذریعہ نہیں بننا چاہیے۔ آپ دین کے کام میں اگر حصہ بھی نہ بن سکو، اگر دین کے کام کا حصہ بھی نہ بن سکو تو بھائی رکاوٹ کا ذریعہ نہیں، کیونکہ پتہ نہیں اللہ کو کون سی بات پوری لگ جائے اور پتہ نہیں پھر کیا حالات پیدا ہو۔ اللہ کرے اللہ مجھے بھی آپ کو بھی جو ہے نیک اعمال کی اللہ ہدایت عطا فرما دے۔ کہنے سننے میں کوئی غلطی ہو گئی اللہ اسے معاف فرما۔ دیکھو آپ حضرات کے ایک بیچارے جانے پہچانے قاری عطا اللہ صاحب بیچارے یہاں موجود ہیں، ابھی وہ ہمارے علاقے میں ہے، دھولانی کی طرف مسجد میں خدمت انجام دے رہے ہیں۔ بھائی وہ بھی یہاں آتے جاتے رہیں گے، آپ بھی جو ہے سب ان کو جانتے ہیں، مولانا راشد صاحب کا بھی تعارف ہے ان سے۔ انشاءاللہ یہ سب علماء مل کر یہاں محنت کریں گے، انشاءاللہ جلدی ہی یہاں اسی جگہ پر ہمارے بچے، ننھے ننھے بچے اللہ کی ہوئی زبان سے جب اللہ کا نام لیں گے نا بھائی، اللہ کو رحم آگے۔ میں نے پڑھا ہے جب چھوٹا سا بچہ تلاتی ہوئی زبان سے بسم اللہ پڑھتا ہے، اللہ بسم اللہ پڑھنے کی برکت سے اس کے ماں باپ کی مغفرت فرما دیتا ہے کہ دیکھو میرا بندہ چھوٹا سا بندہ ہے لیکن میرا نام لینے کی کوشش کر رہا ہے کہ تم فرشتوں گواہ رہو، میں نے اس کے ماں باپ کی مغفرت فرما دی۔ کریں گے نہیں کریں گے انشاءاللہ بھائی؟ چلیں بھائی اب